हमजाद एपिसोड नंबर 11। मैं पारा की आवाज़ ने एक मर्तबा फिर फरियाद की। उस आवाज़ में एक अजीब सा बुलावा था और अभी उस आवाज़ की गूंज ख़त्म भी ना हो पाई थी कि कमरा एकदम तारीकी में डूब गया। मैं अपनी आंखों से हाथ हटाकर कुछ समझने की कोशिश ही कर रहा था कि हर तरफ खौफनाक फुंकारें गूंजने लगीं, जैसे बीक वक़्त सैकड़ों सांपों ने यलगार कर दी हो। मुझे महसूस हुआ कि मेरे करीब से मुतअद्दिद सांप सरसराते हुए गुजर रहे हैं। इस एहसास के साथ ही मेरे जिस्म के सारे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे गहरे अंधेरे में कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। मैं सिर्फ अपने आसपास दहशत अंगेज़ फुंकारें सुन रहा था। मुझे एतराफ़ है कि उस वक़्त मेरे औसान ख़ता हो गए थे और मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं ना जाने इस कैफियत में कब तक मुब्तला रहता कि एक तेज़ और हौलनाक चीख ने मेरे हवास को झंझोड़ के रख दिया। गालबन ये चीख उस नौजवान की थी जिसे कुछ देर पहले मैंने मैं पारा की ख्वाबगाह में देखा था। मुझे याद है कि उस चीख से पहले मैंने वाज़े तौर पर एक खौफनाक फुंकार सुनी थी जिसे सुनकर मैं लर्ज़ उठा था। ये चीख अभी मादूम ही हुई थी कि ज़ोर से किसी दरवाजे के खुलने की आवाज़ सुनाई दी। गहरा अंधेरा हल्के धुंधलके में तब्दील हो गया। कमरे का पिछला दरवाज़ा खुला था। एक साया तेज़ी से बाहर निकला। उसी साए के पीछे मैंने अपने हमजाद को लपकते हुए देखा। यकीनन वो साया मैं पारा का था। ऐन उसी वक़्त मुझे अपनी पुश्त पर रोशनी का एहसास हुआ। मैं फ़ौरन मुड़ा। मैं खुले दरवाजे के करीब ही खड़ा था। मैंने देखा कि कोई शख्स लंबे लंबे डग भरता हुआ हाथ में लालटेन थामे कमरे की तरफ बढ़ रहा था और वो रोशनी उसकी लालटेन की थी जो लम्हा बे लम्हा करीब होती जा रही थी। उस शख्स को पहचान गया। ढीले ढाले लिबास में लंबी दाढ़ी वाला वो शख्स तबीब खास अरशाद अहमद ही हो सकता था, जो गालबन चीख सुनकर जाग उठा था। अचानक मेरे दाएं हाथ को झटका लगा। कोई मुझे कमरे के पिछले दरवाजे की तरफ खींचे जा रहा था। ज़रा जल्दी कदम उठाइए, ये आवाज़ हमजाद की थी। कमरे से निकलते ही मैंने अपने जिस्म को हल्का महसूस किया। अब मेरा जिस्म ऊपर की तरफ उठ रहा था। चंद ही लम्हों में मैंने खुद को एक खुली छत पर पाया। वो छत भी उस हवेली के एक बड़े कमरे की थी, लेकिन उस पर मुंडेरें नहीं थी। मैंने चाहा कि हमजाद से कुछ दरियाफ्त करूं, मगर मेरे बोलने से पहले ही उसने सरगोशी की। जब्बार का हमजाद मैं पारा के ताक़ुब में है और मेरा जल्द अज जल्द उस तक पहुंचना ज़रूरी है, वरना वो उसे जल्द देकर निकल जाएगी। आप उस वक़्त तक यहीं रहें जब तक मैं वापस ना आ जाऊं। हमजाद मेरे कुछ कहने से पहले ही गायब हो चुका था। उसके जाते ही मैंने सोचा कि खुली छत पर रात के वक़्त इस तरह खड़े रहना खतरे से खाली नहीं, मुझे लेट जाना चाहिए। दूसरे ही लम्हे मैं अपने इस ख्याल पर अमल कर चुका था। मैं छत पर दम साधे लेटा हुआ नीचे हवेली से आती हुई मुख्तलिफ आवाज़ों का शोर सुन रहा था। ये आवाज़ें किसी फर्दो वाहद की नहीं हो सकती थीं। यकीनन हवेली में और लोग भी थे। ये लोग कौन थे? मैं उससे ला इल्म था। मेरा जहन अभी कुछ देर पहले गुजरे हुए वाक़यात में उलझा हुआ था। ये तो मैं अच्छी तरह समझता था कि मैं पारा ने अपनी मदद के लिए पुरस्रार कुव्वतों को पुकारा था, जो बर वक्त उसकी मदद करने पहुंच गई थी, और वह मुझ पर हमला आवर इसलिए ना हो सकी थी कि मैं हिफाजती हिसार में था, वरना मेरा हशर भी उस अजनबी नौजवान से मुख्तलिफ ना होता। जवान पुरस्रार कुव्वतों की भीड़ पड़ चुका था। मैं इस बात से बेखबर था कि वो अजनबी नौजवान कौन था। मैंने तो सिर्फ इतना देखा था कि जब मैं कमरे में पहली बार दाखिल हुआ तो मैं पारा के करीब मौजूद था। उस अजनबी नौजवान को मैं पारा के कुर्ब की बहुत बड़ी कीमत अदा करना पड़ी थी। मैं इन्हीं ख्यालों में खोया हुआ था कि मुझे छत पर किसी दूसरे वजूद का एहसास हुआ। मैं एकदम चौंक कर खड़ा हो गया। मैंने चारों तरफ अंधेरे में देखने की कोशिश की, मगर मुझे कुछ भी नज़र ना आ सका। मैंने दोबारा लेट जाने का इरादा किया ही था कि मुझे छत पर एक तरफ नीम रोशन सा ह्योला नज़र आया। मेरी रगों में खून की गर्दिश तेज़ हो गई। मैं पारा के जिस्म से जैसे रोशनी सी फूट रही थी। मैं उठकर मबहूस सा उसकी तरफ बढ़ा। वो मेरी आतिश शौक को तेज़ करना चाहती थी। उसके अंग अंग से रोशनी फूट रही थी। मुझे अब खुद पर काबू रखना
मुश्किल हो रहा था और मैं तेजी से उसकी तरफ बढ़ा और यकलख्त मेरे मुंह से एक तवील चीख निकल गई। मैंने लाख चाहा कि अपने जिस्म के तवाज़न को बिगड़ने ना दूं, मगर मैं तेजी से नीचे गिर रहा था। दरअसल अचानक ही मैं पारा मेरी नज़रों से उजड़ हो गई थी। मुझे याद है कि उस तक पहुंचने में कामयाब हो ही गया था, मगर उसी लम्हे मेरे जिस्म का तवाज़न बिगड़ गया। मेरा एक पाँव खला में था और दूसरा छत के किनारे पर, लेकिन मैं खुद को संभाल ना पाया और छत से नीचे गिरने लगा। उसी वक्त मेरी तवील चीख दूर दूर तक रात के सन्नाटे को चीर गई थी। छत इस कदर ऊंची नहीं थी जिससे गिरकर मैं इस अंदुहनाक हादसे का शिकार होता जिसने मेरे हवास मुअत्तल कर दिए और आने वाले मसाइब का दरवाज़ा मेरे लिए खोल दिया। मगर यह सब इतना गैर मुतवक्का और अचानक ही हुआ था कि मुझे संभलने का मौका नहीं मिला। मैं सिर्फ इतना कर सका कि सर के बल ना गिरूं और उसके अवध मुझे अपनी एक टांग से हाथ धोने पड़े। मैं छत से नीचे गली में गिरा था और मेरे जिस्म का सारा वजन सिर्फ बाईं टांग पर पड़ा था। दर्द की एक शदीद लहर जैसे मेरे पूरे वजूद को चीरती हुई गुजर गई। मेरे मुंह से चीख निकली और जहन पर गफलत सी छा गई। ना जाने कितनी देर मैं इसी हालत में पड़ा रहा और जब मेरे हवास कुछ बहाल हुए तो मैंने फौरन उठना चाहा, मगर फिर गिर पड़ा। अब एहसास हुआ कि मेरी टांग टूट चुकी थी। मैंने उसके पास की हवेलियों की खिड़कियां और दरवाजे खुलते देखे। गली में नुक्कड़ पर लगी हुई लालटेन की मदम रोशनी फैली हुई थी। जैसे ही मेरी नज़र उठी मेरी रूह कांप गई। कुछ पुलिस वाले भागते हुए गली में दाखिल हो रहे थे। मुमकिन है कोई और मौका होता तो मैं इतना हवास बाख्ता ना होता, लेकिन इस वक्त एक तो मेरे हमजाद मेरे पास नहीं था क्योंकि वो मैं पारा से बरसरे पीकार था। दूसरा ये कि मैं ज़ख्मी हालत में था। टांग के अलावा मेरी कोहनियाँ वगैरह भी ज़ख्मी थी जिनसे खून बह रहा था। मैंने एक मरतबा उठकर भागने की कोशिश भी की, लेकिन इस मरतबा हैरत अंगेज़ तौर पर दर्द की तकलीफ़ की शिद्दत के बावजूद मैं उठता चला गया। मुझे ऐसे लगा जैसे कोई नादीदा वजूद मुझे सहारा दिए हुए हो। फिर अपने हमजाद पर नज़र पड़ते ही मेरी जान में जान आ गई। मुझे अपना वजूद हल्का महसूस हुआ। मैं जैसे तैसे तैरता हुआ गली अबूर करके दूसरी गली में दाखिल हो गया। मेरे पीछे भागते हुए कदमों और मुख्तलिफ आवाज़ों का शोर था जो लम्हा बे लम्हा दूर होता जा रहा था। मेरे दोनों पाँव ज़मीन से तकरीबन 1 फुट बुलंद थे और हमजाद मेरे जिस्म का सारा बोझ उठाए हुआ था। अब भी मेरे बाएं पाँव में टीसें उठ रही थी, मगर मैं किस तरह ज़ब्त किए हुए था। कुछ ही देर बाद मैं पारा की हवेली से काफ़ी दूर निकल गया। मुख्तलिफ गलियों और रास्तों से गुजरता हुआ हमजाद मुझे ना जाने कहाँ लिए जा रहा था। रात के वक्त मुझे रास्तों का सही अंदाज़ा नहीं हो पा रहा था और ज़ख्मी होने के सबब मेरे अवसान भी पूरी तरह बजा नहीं थे। हमजाद की रफ्तार कुछ सुस्त हुई तो मैंने दरियाफ़त किया, क्या हम किधर निकल आए? फ़िलहाल कोई सवाल ना कीजिए, यहाँ से बहुत करीब पुलिस मौजूद है। हम किसी महफूज मकाम तक पहुँच जाएं, फिर बात होगी। हमजाद ने सरगोशी की। मैंने उसकी बात सुनकर चुप साध ली क्योंकि मैं इस वक्त मुकम्मल तौर पर उसके रहमो करम पर था। हमजाद एक सड़क अबूर करके फिर गलियों के एक सिलसिले में घुस पड़ा। वो दानिस्ता ऐसे रास्तों से इज्तनाब कर रहा था जहां गश्ती पुलिस या चौकीदार के मिलने का कोई अमकान हो। फिलहाल मैं भी ये समझ नहीं पा रहा था कि वो फिजा में बुलंद होने को क्यों तरजीह नहीं दे रहा। इस तरह गलियों गलियों में छुपते हुए किसी जगह पहुंचने का क्या मकसद था और ये कि वो कहाँ पहुंचना चाहता था। मेरे बोलने पर भी उसने पाबंदी आयद कर दी थी, इसलिए अब मैं उससे कुछ भी नहीं पूछ सकता था। वो मुझे लेकर अब एक ऐसे इलाके से गुजर रहा था जो मेरे लिए जाना पहचाना था, मगर मुझे इस इलाके का नाम याद नहीं आ रहा था। वो रास्ते वो गलियां मेरी देखी वाली थी। हमजाद एक जगह किसी हवेली की पुश्त पर पहुंचकर ठहर गया और उसके साथ मुझे अपना जिस्म बुलंद होता हुआ महसूस हुआ। चंद ही लम्हों बाद मैं उस हवेली के एक नरम और आरामदायक बिस्तर पर था। हर तरफ अंधेरा था, इसलिए मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मुझे सिर्फ इतना एहसास था कि मैं एक आरामदायक बिस्तर पर
दराज हो चुका हूँ और इस एहसास के साथ मुझ पर गशी तारी होने लगी। मैंने कुछ देर तक डूबते जहन से लड़ने की कोशिश की, लेकिन चंद लम्हों में मुकम्मल तौर पर बेहोश हो गया। होश आने के बाद भी मैंने हर तरफ हल्का हल्का सा अंधेरा ही फैला हुआ देखा। मैंने बेख्याली में करवट बदलना चाही और मुंह से एक तवील कराह निकल गई। बाएं पांव के जख्म से टीस उठ रही थी। हमजाद मेरे मुंह से बेइख्तियार निकला, मैं आप ही के पास हूँ, अब घबराने की कोई बात नहीं। मुझे हमजाद की आवाज़ सुनाई दी। मुझे मालूम है कि आप हकीकत हाल जानने के लिए बेचैन हैं, लेकिन मुझे आपके पाँव की फ़िक्र है। हर चंद के वक्ती तौर पर मैंने ज़रूरी मरहम पट्टी कर दी है, लेकिन यही काफ़ी नहीं, क्योंकि आपके पाँव की हड्डी 2 जगह से टूटी है। और क्या मैं ये जानकर घबरा गया कि कतई अपाहज हो चुका हूँ। ये सदमा मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। जी हाँ, मैं सही कह रहा हूँ, हकीकत यही है और मैं आपसे कुछ छुपाना नहीं चाहता। बहुत मुमकिन है कि आपको टांग से महरूम होना पड़े। ये कहकर हमजाद कुछ देर के लिए रुका। ये सुनकर जैसे मेरी जान निकल गई। ये वाक़या अब से तकरीबन पौनी सदी पहले का है, बल्कि शायद इससे भी पहले। उस ज़माने में इतनी तबी सहूलतें फराहम नहीं थी जितनी आज हैं, मगर ये मुमकिन है कि आप आर्जी तौर पर इस दर्द तकलीफ़ से निजात पा जाएं। हमजाद कह रहा था, और उसके लिए आपका होश में आना ज़रूरी है, लेकिन इसके बावजूद अब बगैर मेरे चलने फिरने से माजूर होंगे। खैर, बाद में जो होगा देखा जाएगा। फ़िलहाल तो ये तकलीफ़ मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है, इसका फ़ौरन इलाज करो, मैंने बेताबी से कहा। हमजाद ने मेरे ज़ख्मी पाँव पर हाथ रख दिया और फिर मैं एक अजीब ही तजर्बे से 2-4 हुआ। हमजाद के हाथ का लमस अपने पाँव पर महसूस कर रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे पूरे पाँव पर हाथ फेर रहा था और उसकी हाथ की हरकत के साथ साथ मेरी तकलीफ़ कम से कम होती जा रही थी, जैसे कोई नादीदा कुव्वत सारा दर्द खींचने में मसरूफ़ हो। चंद ही लम्हों बाद मैंने सुकून का सांस लिया, लेकिन यह वक्फा आर्जी था। मैं जिस्मानी तकलीफ़ से तो निजात पा चुका था, मगर जब हमजाद ने मुझे कुछ देर पहले पेश आने वाले वाक़यात की तफसील बताई तो गुस्से से मेरा खून खौल गया। हमजाद ने मुझे बताया कि उसका खुलासा ये था कि मैं पारा के मुकाबले में एक बार फिर शिकस्त का मुंह देख चुका हूँ। हुआ ये कि जैसे ही मैं पारा की हवेली में पहुंचा तो वो होशियार हो गई, और ना सिर्फ उस वक़्त उसने अपने बचाव के लिए कुछ किया था, बल्कि मेरी हवेली से चलते ही पहला हमला उसने जब्बार पर किया था, क्योंकि उसे ये बात मालूम थी कि जब्बार हवेली में तनहा है, लेकिन हवेली के चारों तरफ हिफाजती हिसार खींचा होने के सबब जब्बार का हवेली से बाहर आना ज़रूरी था। इसलिए मैं पारा ने उसे फ़रेब में मुब्तला कर दिया था कि हवेली के बाहर उसे आवाज़ दे रहा हूँ। जब्बार जैसे ही हवेली से बाहर निकला वो गैर महफूज हो चुका था। नतीजा ये कि वो पूरी तरह मैं पारा के काबू में था। वो उसके ज़रिए जो चाहे करा सकती थी। जब्बार मैं पारा के शहर में गिरफ्तार होकर बेगम पुल के पुलिस थाने में जा पहुंचा, जो नवाब साहब किबला के महल्ले नुमा हवेली के करीब था। जब्बार खुद को कानून के हवाले कर रहा था। मैं दोनों हमजादों के साथ मैं पारा तक पहुंच गया। दोनों हमजाद अपनी पूरी तवज्जो मैं पारा पर मरकूज रखने के बावजूद उन वाक़या से बाखबर थे जो जब्बार को पेश आए थे, मगर जब्बार का गिरफ्तार होना उनकी नज़र में कोई तशवीश बात नहीं थी। वो इससे कभी भी पुलिस की कैद से आज़ाद करा सकते थे। हमजादों की मौजूदगी में मैं पारा ने अपना आखिरी हरबा इस्तेमाल किया, क्योंकि अब सवाए उसके कोई चारा नहीं था। उसने मदद के लिए अपनी माँ सहरा की पुरसरार कुव्वतों को पुकारा, जिन्होंने बर वक्त उसकी मदद की, जिसकी वजह से दोनों हमजाद बजाय हमला आवर होने के दिफाई जंग लड़ने पर मजबूर हो गए। इस सूरत हाल से फ़ायदा उठाकर मैं पारा ने फ़रार की राह इख्तियार करना चाही, मगर दोनों हमजादों ने उसका पीछा ना छोड़ा। हवेली से निकल कर भी वो उसके ताक़ुब में रहे, तो मैं पारा ने ये चाल चली कि मुझे किसी मुसीबत में फंसा दे, ताकि कम अज़ कम एक हमजाद कुछ देर के लिए मुझे इस मुश्किल से निजात
दिलाने के लिए उसका ताक़ुब करना छोड़ दे और इस तरह उसे भागने का मौका मिल जाए। अपनी इस शैतानियत पर अमल करने के लिए उसने अजनबी नौजवान को मौत के घाट उतार दिया। वो अजनबी नौजवान खौफ से सहमा हुआ, कुछ न समझते हुए मैं पारा की मसहरी पर सिमटा सिमटा या बैठा था कि उसे एक सांप ने डस लिया। मैं पारा का मकसद भी यही था कि नौजवान चीख पड़े, और हुआ भी वही। इस तरह तबीब खास और शाद अहमद खान जाग उठे और मैं पारा के कमरे की तरफ लपके। यही चीख सुनकर आसपास की हवेलियों में रहने वाले भी तबीब खास की हवेली की तरफ दौड़े, क्योंकि चीखें वहीं से आई थी। दरअसल मैं पारा चाहती भी यही थी कि नौजवान की चीख सुनकर लोग वहां पहुंचे और मुझे पकड़ लें। मेरे लिए ये सूरत हाल खतरनाक थी। मजबूरन मेरे हमजाद को मुझ तक पहुंचना पड़ा ताकि वो मुझे इस खतरे से बचा सके। सिर्फ जब्बार का हमजाद मैं पारा को काबू में करने का अहल नहीं था, इसलिए तन्हा उसका मुकाबला ना कर सका। मैं पारा ने उसे आज़ार में मुब्तला कर दिया, और अगर मेरा हमजाद मुझे छत पर छोड़कर फौरन उसकी मदद को ना पहुंचता तो मैं पारा उसका काम तमाम कर चुकी थी। उधर मेरा हमजाद जब्बार के हमजाद को मुसीबत से बचाने में लगा। इधर मैं पारा ने मौका पाकर मुझे फरेब नज़र में मुब्तला कर दिया, और जब मैं छत से नीचे गिरने लगा तो फरार होने लगी। दोनों हमजाद पूरी तरह उसकी तरफ मतवज्जा थे और किसी भी कीमत पर उसे फरार होने का मौका नहीं देना चाहते थे। उन्होंने चाहा कि मैं पारा को काबू में करके उसकी तमाम कुव्वतें सलब कर लें, मगर किस्मत कदम कदम पर मैं पारा का साथ दे रही थी। दूसरी तरफ पुलिस को सब कुछ जब्बार बता चुका था, और पुलिस मेरी तलाश में तबीब खास की हवेली को चारों तरफ से घेर कर मुझे गिरफ्तार करने का मंसूबा बना चुकी थी। जिस वक्त मैं छत से गिरा था, पुलिस उसी गरज से उस गली में दाखिल हो रही थी कि तमाम रास्ते मसदूद कर दे। उधर मुझ पे ये मुसीबत गुजर रही थी और हमजाद मैं पारा से उलझा हुआ था। इस उलझाव में वो मुझे कुछ देर के लिए फरामोश कर बैठा। फिर अचानक ही जब उसे मेरा ख्याल आया तो ये वो वक़्त था जब मेरी गिरफ्तारी के लम्हात बिल्कुल करीब आ चुके थे। अब मेरा हमजाद मेरे सिलसिले में मज़ीद कोई मुसीबत मूल लेने को तैयार नहीं था। वो मैं पारा का ताक़ुब छोड़कर फ़ौरन मेरी मदद के लिए पहुंचा, और उस अरसे में मैं पारा को फ़रार होने का मौका मिल गया। अब मैं पारा अच्छी तरह समझ चुकी थी कि दो हमजादों की मौजूदगी में उसके लिए इस शहर में रहना ख़तरनाक है, इसलिए उसने मीरठ से फ़रार हो जाने में ही अपनी बेहतरी समझी। अब सूरत हाल ये थी कि हमजाद मुझे पुलिस से बचा कर कैसरगंज वाली हवेली ले आया, जिसके दरवाजे पर अब भी पुलिस मौजूद थी। पुलिस मुतमईन थी कि हवेली में कोई नहीं, क्योंकि उनके सामने ना कोई हवेली में दाखिल हुआ और ना ही कोई निकला, क्योंकि हमजाद मुझे हवेली में पिछले दरवाजे की तरफ से लाया था। उसकी नज़र में फ़िलहाल सबसे महफूज जगह यही थी। इस तरह कम अज़ कम पुलिस को धोखे में ज़रूर रखा जा सकता था। जब्बार अब पुलिस की निगरानी से मिलिट्री की निगरानी में पहुंच चुका था, जो सुबह उसे दिल्ली लेकर जाने वाली थी, और उस वक़्त सुबह के 4:30 बजे का अमल था। जब्बार को अब से तकरीबन 1.5 घंटे बाद मिलिट्री की हिफाजत में दिल्ली रवाना हो जाना था। मैं पारा से मुकाबले के दौरान जब्बार के हमजाद की कुव्वतें वक्ती तौर पर मफलूज हो चुकी थी, इसलिए फ़िलहाल उससे कोई काम लिया जाना नामुमकिन था। मैं पारा के बारे में अब तक सिर्फ यही बात यकीन से कही जा सकती थी कि वो ये शहर छोड़कर जा चुकी है, मगर कहाँ ये मालूम नहीं किया जा सका, क्योंकि मेरा हमजाद मुझे इस हालत में तन्हा छोड़कर नहीं जा सकता था। दरअसल इस बात का इम्कान भी मौजूद था कि मैं पारा हमें कमज़ोर पड़ता देखकर फिर वापस लौट आए। इस सूरत में मेरी ज़िंदगी के लिए कोई भी ख़तरा दरपेश हो सकता था। मैंने हमजाद से तमाम हालात सुनने के बाद कुछ देर उन पर गौर किया और आखिरकार एक नतीजे पर पहुंचा कि फ़िलहाल वक्ती तौर पर हमें मैं पारा के ख्याल को तर्क करके जब्बार की फ़िक्र करनी चाहिए।
اس کے بعد میں پارا سے نمٹا جا سکتا ہے۔ اس عرصے میں جبار کا حمزاد بھی قابل عمل ہو سکتا ہے۔ یہی سب کچھ سوچنے کے بعد میں نے حمزاد کو مخاطب کیا۔ تمام حالات پر غور کرنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ہمیں فوراً جبار کی رہائی کے سلسلے میں کوئی عملی قدم اٹھانا چاہیے، اس سے پہلے کہ ملٹری اسے لے کر دہلی روانہ ہو جائے اور بات آگے بڑھے۔ ہم اسے یہیں کیوں نہ چھڑا لیں؟ کیا خیال ہے تمہارا؟ آپ نے قطعی ٹھیک سوچا ہے، حمزاد نے میری تجویز سے اتفاق کرتے ہوئے کہا، لیکن صبح سے پہلے یہ ناممکن ہے۔ کیوں؟ میں نے پوچھا۔ اس لیے کہ اس وقت جبار سخت پہرے میں ہے، اسے ملٹری ہیڈ کوارٹر میں رکھا گیا ہے۔ یہ تو ممکن ہے کہ ملٹری کی نظر سے میرا وجود چھپ جائے، لیکن جبار کو ان کی نظروں سے کس طرح چھپایا جا سکتا ہے؟ وہ اس کی ذرا سی حرکت پر اسے گولی مار دیں گے، پھر وہ جہاں قید ہے اس جگہ تک 25 مقامات پر چیک پوسٹ ہیں، کسی نہ کسی کی نظر اس پر لازماً پڑ سکتی ہے۔ اس صورت میں اسے چھڑا لیا جانا تقریباً ناممکن ہے، لیکن اس کی زندگی خطرے میں پڑنے کا بھی امکان موجود ہے۔ اس لیے خطرہ ہی مول کیوں لیا جائے؟ حمزاد نے کہا۔ پھر میں نے سوال کیا، تمہارے سامنے اور کیا صورت ہے؟ میرے خیال میں بہتر یہ ہے کہ جب ملٹری اسے ہیڈ کوارٹر سے نکال کر دہلی کی طرف روانہ ہو تو شہر سے نکلتے ہی جبار کو چھڑا لیا جائے۔ اس لیے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ جبار کو رہا کرانے کے لیے صبح تک کا انتظار کرنا ضروری ہے۔ جیسے تمہاری مرضی، جو تمہاری نظر میں مناسب اور محفوظ طریقہ ہو اس پر عمل کرو، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ مقصد تو صرف جبار کے رہا ہونے سے ہے۔ میں نے کہا، اس کام سے فارغ ہونے کے بعد میں پارا کے بارے میں سوچا جائے گا، بہرحال اسے کسی قیمت پر چھوڑنا نہیں ہے۔ یہ کہہ کر میں پھر خیالوں میں کھو گیا۔ اسی وقت میرے ذہن میں ایک اور ترکیب آئی کہ اپنی تصور کی قوت کو بروئے کار لا کر یہ معلوم کرنے کی کوشش کروں کہ میں پارا کہاں اور کس حال میں ہے۔ میں نے حمزاد کو بغیر بتائے فوراً اس پر عمل کیا۔ میں نے آنکھیں بند کر کے میں پارا کا تصور کیا۔ فضول ہے، حمزاد کی آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ کیا آپ میں پارا کے وہ الفاظ بھول گئے کہ وہ اگر چاہے تو آپ کی اس قوت کو بھی اپنی حد تک مفلوج کر سکتی ہے؟ میں نے حمزاد کی بات سن کر آنکھیں کھول دی، کیونکہ واقعی مجھے میں پارا نظر نہیں آ رہی تھی۔ تم ٹھیک کہتے ہو، میں نے کہا، لیکن اس نے مجھ سے میری یہ قوت چھین لی ہے۔ جی نہیں، میں نے عرض کیا نا کہ صرف اپنی حد تک وہ اس پر قابو کر سکتی ہے کہ آپ کی خواہش کے باوجود اسے اپنے چشم تصور کے ذریعے نہ دیکھ سکیں۔ حمزاد نے جواب دیا۔ یہ سن کر میرا دل کچھ بجھ سا گیا۔ میں پارا نے عجیب بے بسی اور روحانی اذیت میں مبتلا کر دیا تھا۔ میں اس قدر پر اسرار اور عجیب قوتوں کا مالک ہو کر بھی اب تک اس کا کچھ نہ بگاڑ پایا تھا۔ یہی سوچ کر میرا خون کھولتا جا رہا تھا اور اسی الجھن اور پریشانی میں صبح ہو گئی۔ اب میں جا رہا ہوں، آپ پوری طرح چوکنے اور ہوشیار رہیے گا۔ ویسے بظاہر کوئی خطرہ نہیں، یہاں آپ فی الحال ہر طرح سے محفوظ ہیں۔ میرے اندازے کے مطابق اب ملٹری والے جبار کو لے کر ہیڈ کوارٹر سے روانہ ہو چکے ہوں گے۔ حمزاد نے مجھ سے اجازت چاہی۔ حمزاد کے جاتے ہی میں نے فوراً آنکھیں بند کی اور جبار کا تصور کیا۔ دوسرے ہی لمحے اس کا مرجھایا ہوا چہرہ میرے سامنے تھا۔ ایک ہی رات میں وہ کچھ کا کچھ ہو گیا تھا۔ اس کا چہرہ خوف سے سفید پڑ چکا تھا، ہونٹوں پر پیڑیاں جمی ہوئی تھی اور شاید وہ رات بھر سو بھی نہ سکا تھا کیونکہ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ میں نے اپنے چشم تصور کا دائرہ اور وسیع کیا۔ اب میں تمام صورتحال کا اپنی آنکھوں سے جائزہ لے رہا تھا۔ جبار کو ملٹری کی ایک بند گاڑی میں بٹھائے جانے کے باوجود اس کے ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں تھیں اور اس کے دونوں طرف ایک ہی سیٹ پر ملٹری کے جوان بیٹھے ہوئے تھے۔ بند گاڑی کے پچھلے دروازے پر باہر سے تالا ڈال دیا گیا تھا۔ گاڑی کے اگلے حصے میں ڈرائیور کے علاوہ ملٹری کے 2 بڑے افسر بیٹھے تھے، جن میں سے ایک صورت و شکل سے
انگریز دکھائی دیتا تھا۔ اس بند گاڑی کے آگے اور پیچھے ملٹری کے 2 ٹرک تھے جن میں ملٹری کے مسلح جوان مستعد بیٹھے تھے، اور یہ قافلہ اب میرٹھ شہر سے باہر جانے والی سڑک پر پہنچ چکا تھا۔ حکومت کی نظر میں جبار کوئی معمولی مجرم نہیں تھا۔ اول تو اس پر ایک انگریز مجسٹریٹ کے قتل کا الزام تھا، دوئم حکومت کی نظر میں اس کا تعلق ان خفیہ تنظیموں سے تھا جو انگریزوں کو ہندوستان سے باہر نکالنے کے لیے سرگرم تھیں۔ پہلا الزام نہیں حقیقت تھا، لیکن دوسرا الزام واقعی الزام ہی تھا۔ یہ تمام شرارت میں پارا کی تھی۔ میرٹھ شہر اب پیچھے رہ گیا تھا، کھیتوں اور باغات کے سلسلے شروع ہو چکے تھے۔ میں نے دیکھا کہ حمزاد ملٹری کی گاڑیوں کے نزدیک پہنچ چکا تھا۔ میں کسی ہنگامے کا منتظر تھا، مگر میں نے دیکھا حمزاد سب سے پہلے ملٹری ٹرک پر سوار ہو گیا۔ وہ اب ٹرک کے اگلے حصے میں تھا، جہاں ڈرائیور کے علاوہ ایک ملٹری افسر بھی بیٹھا تھا۔ حمزاد نے نہ جانے کیا کیا کہ دوسرے ہی لمحے یہ ٹرک گڑ گڑ کر کے رک گیا۔ ڈرائیور نے کئی بار کوشش کی کہ ٹرک کا انجن بیدار ہو جائے، مگر وہ ناکام رہا۔ وہ اپنی طرف کا دروازہ کھول کر نیچے کود پڑا، پھر اس نے انجن کا بونٹ اٹھایا اور جھک گیا۔ ملٹری کی بقیہ گاڑیاں بے دستور تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی اور یہ ٹرک بہت پیچھے رہ گیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ اب حمزاد ٹرک کے انجن کے پاس گیا اور اس نے کچھ حرکت کی۔ ٹرک کے انجن پر جھکا ہوا ڈرائیور ایک لمحے کو چونکا اور پھر اپنے کام میں مصروف ہو گیا، لیکن اب حمزاد وہاں سے روانہ ہو چکا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی میں نے اسے بند گاڑی کے پیچھے جاتے ہوئے تنہا ٹرک کے اگلے حصے میں دیکھا۔ پھر چند ہی لمحوں میں اس ٹرک کا بھی وہی حشر ہوا جو اس سے پہلے کا ہو چکا تھا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ ملٹری کے 2 ٹرک بیکار ہو چکے تھے۔ اب سب سے پیچھے بند گاڑی جا رہی تھی اور اس کے آگے ملٹری کے بقیہ 2 ٹرک۔ میں نے دیکھا کہ حمزاد اب تیزی سے بندرگاہ کی طرف لپکا اور اس نے نہ جانے کس طرح بغیر آواز پیدا کیے دروازے سے لٹکے ہوئے بڑی بھاری تالے کو توڑ دیا۔ اس کے بعد وہ برقی سرعت سے بند گاڑی کے اگلے حصے میں پہنچ گیا، اور پھر اتنی تیزی سے سب کچھ ہوا کہ میں بھی دنگ رہ گیا۔ گاڑی کا اسٹیئرنگ حمزاد کے ہاتھ میں تھا اور اب گاڑی اس کے ہاتھ کے اشارے پر ناچ رہی تھی۔ ڈرائیور کے چہرے پر مجھے الجھن اور پریشانی کے آثار دکھائی دیے۔ اس کے چہرے پر پسینے کے قطرات ابھر آئے۔ گاڑی جیسے ہی ایک موڑ کاٹ کر آگے بڑھی، اسٹیئرنگ تیزی سے گھوما اور بند گاڑی ایک دم سڑک سے اتر کر بائیں جانب کے باغ میں گھستی چلی گئی۔ انگریز افسر نے بغیر وقت ضائع کیے اپنے ہولسٹر سے پستول کھینچ کر ڈرائیور کی کمپٹی پر رکھ دیا اور اسے رکنے کا حکم دیا، لیکن حمزاد اس وقت تک گاڑی کے پچھلے حصے میں ملٹری کے دونوں نوجوانوں کو بے ہوش کر کے جبار کی ہتھ کڑیاں کھولنے میں کامیاب ہو چکا تھا، اور جب تک کوئی کچھ سمجھ پاتا وہ جبار کو ساتھ لے کر گاڑی سے کود چکا تھا۔ انگریز افسر بھی کافی مستعد تھا، وہ بھی ساتھ ہی ساتھ گاڑی کا اگلا دروازہ کھول کر کود پڑا اور حمزاد کے ہمراہ بھاگتے ہوئے جبار پر فائق جھونک مارا، لیکن اس سے پہلے حمزاد جبار کو دھکا دے کر ایک درخت کی آڑ میں کر چکا تھا۔ گولی درخت کے تنے میں پیوست ہو گئی۔ اب ڈرائیور اور دوسرے ملٹری افسر نے بھی فائرنگ شروع کر دی، لیکن اب انہیں کچھ لا حاصل تھا۔ حمزاد جبار کو لے کر اس عرصے میں باغ سے بہت دور پہنچ چکا تھا۔ اب میں مطمئن تھا، اس لیے آنکھیں کھول دیں اور میرا سلسلہ تصور ترک ہو گیا۔ کچھ دیر بعد میں نے جبار کو اپنے پاس دیکھا۔ وہ سخت بدحواس اور گھبرایا ہوا تھا۔ اس کے اوسان کچھ بحال ہوئے تو میں نے اسے بھی تمام حالات سے باخبر کر دیا۔ جبار کا اس طرح ملٹری کے قبضے سے فرار ہو جانا کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا۔ میرٹھ سے دہلی تک تمام انگریز افسران پوری طرح مستعد اور چاقو چوبند ہو گئے۔ اس واقعے کی تحقیقات کے لیے فوراً ایک کمیشن مقرر کر دیا گیا۔ جو ڈرائیور بند گاڑی چلا رہا تھا اسے حراست میں لے لیا گیا، حالانکہ اگر قصور تھا تو سب کا تھا۔ اس انگریز افسر کو بھی اصولاً معطل ہو جانا چاہیے تھا جو بند گاڑی کے ساتھ تھا، مگر ایسا نہیں کیا گیا، اس لیے کہ حکومت بہرحال
انگریزوں کی ہی تھی۔ سارا عتاب اور غصہ ہندوستانی افسروں کو سہنا پڑا۔ جبار کو خطرناک ترین مجرموں کی فہرست میں لکھ لیا گیا۔ جو ڈرائیور بند گاڑی چلا رہا تھا اور بے قصور تھا، اس پر الزام لگایا گیا کہ وہ انگریز کے خلاف کسی خفیہ تنظیم سے ملا ہوا ہے۔ جبار کی اور میری تلاش میں جگہ جگہ چھاپے مارے جانے لگے۔ حکومت بہرحال ہم دونوں کو گرفتار دیکھنا چاہتی تھی، لیکن ہم میرٹھ کی ایک حویلی میں موجود تھے، اور دلچسپ بات یہ کہ اس حویلی کے چاروں طرف پولیس کا سخت پہرا تھا۔ ہمیں اب صرف اس بات کا انتظار تھا کہ جبار کا ہمزاد ٹھیک ہو جائے۔ اس سے پہلے کہ ہم یہ جگہ نہیں چھوڑ سکتے تھے، اور نہ ہی میرا ہمزاد ہمیں چھوڑ کر میں پارا کی تلاش میں جا سکتا تھا۔ اس انتظار کی بے چینی اور بے کفیت کو دور کرنے کے لیے دوسرے دن میرا ذہن ماضی میں بھٹک گیا، اور پھر ایک ایک کر کے میرے زخم ہرے ہوتے گئے۔ مجھے نواب صاحب یاد آئے، ان کا منظور نظر اور راحت یاد آیا، جو میں پارا اور نواب صاحب دونوں ہی کا اعلی کار تھا۔ نواب صاحب کی حسین اور نوخیز ساجدادی نرگس یاد آئی، جس کے سبب میں کئی مرتبہ سخت پریشانی میں مبتلا ہو چکا تھا اور میری جان کے لالے پڑ گئے تھے۔ اور پھر شانتی یاد آئی۔ شانتی کا خیال آتے ہی مجھے اس کی فکر لاحق ہو گئی۔ کیسی ہوگی اور کس حالت میں ہوگی؟ ہمزاد اداس شہر کی حد تک سب کر سکتا تھا، اور اس کے ذریعے شانتی کے بارے میں معلوم کرایا جا سکتا تھا۔ ہمزاد نے فوراً اپنی اس خواہش کا اظہار کر دیا، اور میرے کہنے پر دوسرے دن صبح صبح حویلی سے روانہ ہو گیا۔ شانتی کے بارے میں میری آخری معلومات یہ تھی کہ وہ نواب صاحب کی قید میں ہے، اور میں پارا اس کمرے کے گرد دودھیا حصار کھینچ چکی تھی جس میں شانتی کو رکھا گیا ہے، تاکہ میں اسے اٹھوا نہ سکوں۔ اس حرکت پر میں پارا کا مقصد صرف مجھے تکلیف پہنچانا تھا، اس لیے کہ میں شانتی کو بے حد پسند کرتا تھا۔ اس لیے اس نے مجھ سے انتقام لینے کے لیے شانتی کو نواب صاحب اور راحت کے سپرد کر دیا تھا، تاکہ میں روحانی اذیت میں مبتلا ہو سکوں اور سوائے تلملانے کے کچھ نہ کر سکوں۔ پھر کچھ اس طرح کے حالات پیدا کر دیے کہ مجھے میرٹھ چھوڑ کر بھاگنا پڑا۔ اب صورتحال میرے حق میں تھی۔ اس وقت میں پارا نے مجھے میرٹھ میں چھوڑ کر خود میرٹھ سے بھاگ گئی تھی۔ اس سلسلے میں میں نے اس کو اس حال میں پہنچا دیا تھا کہ سوائے فرار ہونے کے اس کے پاس کوئی اور صورت باقی نہیں رہی۔ ہمزاد کچھ دیر میں تمام معلومات فراہم کر کے لوٹ آیا۔ ہمزاد نے مجھے جو کچھ بتایا، اس نے مجھے الجھن میں گرفتار کر دیا، اور اب میرے لیے ضروری تھا کہ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے کوئی ترکیب سوچوں۔ شانتی کے بارے میں سن کر مجھے دکھ ہوا۔ ہمزاد کی اطلاعات کے مطابق واقعات اس طرح پیش آئے تھے کہ میرٹھ چھوڑنے کے بعد میں پارا نے نواب صاحب کی حویلی سے دودھیا حصار اٹھا لیا تھا، کیونکہ وہ مطمئن تھی کہ اب میں میرٹھ میں نہیں ہوں۔ راحت اور نواب صاحب کچھ دنوں شانتی سے کھیلتے رہے، اور پھر کچھ دنوں بعد انہوں نے اسے حویلی سے نکال دیا، اور اس بار کسی طوائف نے بھی اسے سہارا نہ دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ شانتی کی حالت ابتر سے ابتر ہوتی گئی۔ پھر وہ ویلی بازار کی ایک گلی کے کونے پر پڑی رہی۔ میرے ایک سوال کے جواب میں ہمزاد نے کہا، راحت کے بارے میں مزید معلوم ہوا کہ وہ قبلہ نواب صاحب ہی کے خاندان سے تعلق رکھتا ہے، اور کسی دور کے رشتہ دار سے نواب صاحب کا ہی عزیز ہے۔ یہ جاننے کی ضرورت ہم کو اس لیے پیش آئی کہ نواب صاحب اپنی بیٹی نرگس سے اس کی شادی کرنے والے تھے۔ تعجب حیرت کی بات یہ تھی کہ نواب صاحب یہ جانتے تھے کہ راحت کس قدر عیاش اور آوارہ ہے، لیکن اس کی بھی ایک وجہ تھی، اور وہ وجہ میرے لیے انتہائی تکلیف دہ تھی۔ ہمزاد نے بتایا کہ نرگس کے پیٹ میں تقریباً 3 مہینے کا حمل ہے، اور اس بات سے نواب صاحب نے راحت کے ساتھ شادی کر دینا چاہی۔ ان کی عزت و آبرو محفوظ رہے، کہیں لوگ یہ نہ کہیں کہ نواب صاحب کی لڑکی نے حرامی بچے کو جنم دیا۔ میں نے ہمزاد سے دریافت کیا کہ یہ ممکن ہے کہ نرگس کا حمل ضائع کرا دیا جائے، مگر انہوں نے مجھے تباہ کرنے کی کوشش بھی کی تھی۔ پہلی بات یہ کہ بہت بعد میں یہ بات
ان کے علم میں آئی۔ دوم یہ کہ اس طرح نرگس کی جان کو خطرہ بھی لاحق ہو سکتا تھا، اس لیے انہوں نے بہتری اسی میں سمجھی کہ اس کی شادی راحت کے ساتھ کر دی جائے، جبکہ راحت بھی نواب صاحب کی بات سے متفق تھا۔ اس کے علم میں بھی تمام باتیں تھی، مگر وہ صرف اور صرف نواب صاحب کی خوشنودی کے لیے کر رہا تھا، یہاں تک کہ ایک حاملہ لڑکی سے شادی بھی اسے گوارا تھی، اس لیے کہ 3 ماہ کا حمل ضائع کرا دینا آسان بات نہ تھی۔ لیکن حمزاد نے مجھے مشورہ دیا کہ ایسا بھی ممکن ہے۔ حمزاد کے لیے یہ کوئی مشکل کام نہیں، بشرطے کہ میں اس پر آمادہ ہو جاؤں۔ میں نے کافی غور و خوض کے بعد حمزاد سے کہا، نواب صاحب کا مقصد یہ ہے کہ شانتی اس طرح در بدر بھٹک کر جان دے دے اور ان کی بیٹی عیش و آرام اور عزت کی زندگی گزارے اور راحت بھی عیش میں رہے، جس نے شانتی کی زندگی کو جہنم بنا دیا۔ لیکن اب ایسا نہیں ہوگا، ہرگز نہیں ہوگا، کسی قیمت پر نہیں، میں نے جوش میں آتے ہوئے کہا۔ اب جوش میں آ کر بلند آواز میں بولنے لگے ہیں، یہ نہ بھولیے کہ اس حویلی کے چاروں طرف پولیس والے موجود ہیں۔ حمزاد نے مجھے ٹوکا، اگر انہیں کسی طرح شک و شبہ ہو گیا تو مصیبت کھڑی ہو جائے گی۔ حمزاد کی آواز سن کر مجھے بھی خطرے کا احساس ہوا، اور اس مرتبہ میں نے نسبتاً دھیمی آواز میں اسے مخاطب کیا، میں اب دوسری غلطی جانتے بوجھتے نہیں کر سکتا۔ میں تمہاری بات سے قطعی متفق ہوں کہ نرگس کا حمل ضائع کر دیا جائے۔ دوسری بات یہ بہت ضروری ہے کہ نرگس اور راحت کی شادی نہ ہو پائے، کیونکہ یہ پرسرار ظلم ہے۔ ایسے حالات پیدا کر دو کہ شادی فوراً رک جائے۔ راحت اگر شادی کرے تو صرف شانتی سے، کسی دوسری سے نہیں، میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ میری نظر میں یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، شادی میں ابھی 1 ہفتہ ہے، ہمارے پاس بہت وقت ہے، جبکہ اس کام کے لیے صرف 1 دن ہی کافی ہے، حمزاد نے جواب دیا۔ تو پھر وہ دن آج کا دن ہی کیوں نہ ہو؟ بہتر ہے، جو آپ کا حکم، میں ابھی روانہ ہو جاتا ہوں۔ حمزاد یہ کہہ کر غائب ہو گیا۔ حمزاد سب کچھ کرنے کے لیے کیا طریقہ اختیار کرے گا، اس سلسلے میں نہ تو میں نے ہی حمزاد سے پوچھا اور نہ ہی اس نے بتایا۔ اسی وقت مجھے جبار کی آواز سنائی دی، جو برابر والی مسحری پر نیم دراز تھا۔ کیا نیند نہیں آ رہی؟ میرے ذہن میں چند معاملات الجھے ہوئے ہیں، میں نے جواب دیا اور اسے کچھ دیر پہلے دیکھے ہوئے واقعات بتانے لگا۔ جبار پر اب میرا اعتماد دن بدن بڑھتا جا رہا تھا۔ جب سے اس کے علم میں یہ آیا تھا کہ میری بائیں ٹانگ 2 جگہ سے ٹوٹ چکی ہے، وہ ہر وقت میری دل جوئی کی کوشش کیا کرتا اور ہر طرح سے میرا خیال رکھتا کہ کہیں مجھے اپاہج ہونے کا احساس نہ ہو۔ وہ سہارا دے کر مجھے غسل خانے اور بیت الخلاء تک لے جانا، ہر چند کے حمزاد نے میرے لیے بیساکھیاں فراہم کر دی تھیں، مگر احتیاطاً میں انہیں استعمال نہیں کرتا تھا کہ کہیں ان کی کھٹ کھٹ کی آواز حویلی کے اطراف متعین پولیس کو ہماری طرف متوجہ نہ کر دے۔ حمزاد اب تک نہیں لوٹا تھا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ اپنا پہلا منصوبہ پورا کرنے کے بعد اپنے دوسرے منصوبے کی تکمیل تک پہنچنے میں لگا ہوگا۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر کے حمزاد کا تصور کیا۔ اس مرتبہ مجھے وہ ویلی بازار کی ایک گلی میں نظر آیا۔ اس کے ساتھ میری نظر راحت پر پڑی۔ میں نے راحت کو ایک ہی نظر میں پہچان لیا۔ اس کے بعد مجھے وہ پھول سا چہرہ نظر آیا جو شانتی کا تھا۔ وقت کی گرد و باد نے شانتی کے چہرے کی ساری کشش چھین لی تھی۔ میں حیران سا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ یہ منظر واقعی عجیب تھا۔ راحت کے رخساروں پر آنسو بہہ رہے تھے اور وہ ایک پھٹی ہوئی بوری پر شانتی کے قریب بیٹھا ہوا اس سے معافی مانگ رہا تھا۔ تمہیں میرا بننے کے لیے صرف اپنے مذہب کی قربانی دینی ہوگی، راحت نے رقت بھرے لہجے میں کہا۔ میرا کوئی مذہب ہی کب ہے بابو، تو جو کہے گا کروں گی، شانتی بھی سسکتی ہوئی بولی۔ میں سمجھ گیا کہ اس وقت راحت پر حمزاد مسلط ہے اور وہ اپنی مرضی سے نہ کچھ سوچ سکتا ہے نہ بول سکتا ہے۔ کتنا عجیب ہے یہ سب کچھ، میں سوچنے لگا، اور توجہ کی کمی کے سبب میرے تصور کا سلسلہ ٹوٹ گیا، مگر میں نے دوبارہ اسے قائم رکھنے کی کوشش نہیں کی۔ میں اچھی طرح جانتا تھا کہ حمزاد اس وقت تک
राहत का पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक शांति के साथ उसकी शादी ना हो जाए। बाद में उसका नतीजा क्या होगा इससे मुझे कोई गर्ज नहीं थी, क्योंकि मुझे ये भी मालूम था कि हमजाद में ये सिफत भी मौजूद है कि वो किसी के भी दिल में किसी के खिलाफ नफरत या मोहब्बत पैदा करने पर कादर है। यकीनन राहत के दिल में शांति की मोहब्बत पैदा कर देगा ताकि वो हमजाद के शहर से आज़ाद होने के बाद उसे ठुकरा भी ना सके। ये सब देखकर मेरे दिल को एक अजीब इत्मीनान और सुकून हासिल हुआ। ये एक ऐसा सुकून जो मुझे उससे पहले कभी मुयस्सर ना आया। मैं काफ़ी देर तक इसी कैफियत में आंखें बंद किए लेटा रहा। आसाब का तनाव अब बहुत हद तक कम हो चुका था, जैसे मेरे सर से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया हो। दोपहर के बाद हमजाद वापस आ गया, साथ ही हम दोनों के लिए खाना लाना भी नहीं भूला था, मगर खाने पर नज़र पड़ते ही मैं चौंक पड़ा। इतना खाना? आज ये तुम खिलाफे मामूल इस कदर खाना क्यों ले आए? मैंने हैरत से पूछा। जितना खाया जाए खा लीजिए, बाकी छोड़ दीजिएगा। दरअसल रास्ते में आते आते मुझे इन कम वक्त पुलिस वालों पर ताव आ गया जो हवेली के आसपास धरना दे रहे हैं। मैंने सोचा आज इन कम वक्तों को भूखा मारा जाए। वो खाना खाने बैठने ही वाले थे कि मैंने उनके खाने पर हाथ साफ कर दिया। हमजाद की बात सुनकर मैं और जब्बार हंसने लगे और इसी तरह अगला दिन भी ऐसे ही खुशफेलियों में गुजर गया। अगले दिन हमजाद ने मुझे बताया कि नवाब साहब किबला सख्त परेशान हैं। उन्हें राहत से ऐसी उम्मीद की तवक्का नहीं थी। दूसरी तरफ राहत के घर वाले उसकी हरकत पर सख्त गुस्से में हैं, मगर मजबूर हैं, क्योंकि राहत अब बाकायदा शांति से निकाह कर चुका है और उसने अब शांति का नाम बदल कर शकीला रख दिया है। मैं ये सब सुनकर बहुत खुश हुआ। अब जब्बार का हमजाद भी तकरीबन ठीक हो चुका था, इसलिए मैं अब हमजाद को मैं पारा की तलाश में रवाना कर सकता था। अब मसला सिर्फ ये था कि जब्बार का हमजाद ठीक होने के बाद दोबारा उसे ना सोने देगा। ये बात पहले ही मैं सोच चुका था, इसलिए इसी वक्त भी मैंने जब्बार को सुलाया हुआ था। मुमकिन था कि आइंदा रात या उसके बाद आने वाली रात को उसे जागते रहना पड़े। मेरे और हमजाद के अंदाजे के मुताबिक कल सुबह तक का जब्बार का हमजाद पूरी तरह काबिल अमल हो सकता था। दूसरे ही दिन सुबह होते ही मेरा हमजाद अपने मिशन पर रवाना हो गया। उसने कहा था कि वो जल्द अज जल्द लौटने की कोशिश करेगा और यही हुआ भी। वो दोपहर से कुछ देर पहले ही वापस आ गया। मैंने उसके चेहरे से अंदाज़ा लगा लिया कि वो कामयाब लौटा है। बहुत तवील सफ़र करना पड़ा, हमजाद ने कहा, मगर मैं आखिरकार उसे ढूंढने में कामयाब हो ही गया। मैं सांस रोके हमजाद की बात सुनता रहा और वह फिर बोला, मैं पारा कलकत्ता जा पहुंची है, अब कहिए क्या इरादे हैं? वो मेरी तरफ सवालिया नज़रों से देखते हुए बोला, कहना क्या है, बस अब चलने की तैयारी करो। वो दुनिया के किसी कोने में छुप जाए, मगर मैं उसे किसी कीमत पर माफ़ करने के लिए तैयार नहीं हूँ। उसे बहरहाल शेख करामत के आगे सर झुकाना पड़ेगा। मैं जोश में आ गया। उसी रात मीरठ से चलने का प्रोग्राम बना लिया गया। तय पाया कि अंधेरा फैलते ही यहाँ से कलकत्ते के लिए रवाना हुआ जाए। हमजाद का मशवरा ये था कि मीरठ से कम अज़ कम गाज़ी आबाद तक दोनों हमजाद मुझे और जब्बार को बगैर किसी सवारी के ले जाएं। उसके बाद बकिया सफ़र ट्रेन से किया जाए। गाज़ियाबाद दिल्ली के बाद पड़ने वाला एक वीरान सा स्टेशन था, जहां ट्रेन मुश्किल से 2 मिनट ठहर कर कलकत्ते के लिए रवाना हो जाती थी। हमजाद ने यह मशवरा इसलिए दिया था कि मैं ज़ख्मी हालत में था और मेरे लिए ज़्यादा तवील सफ़र बगैर किसी सवारी के नुकसानदा हो सकता था। हालांकि ये भी मुमकिन था कि उस रात हमजाद मुझे जब्बार को कलकत्ते पहुंचा देता, लेकिन मैंने उसके मशवरे को अहमियत दी, क्योंकि कई मौक़ों पर मैंने उसकी बात ना मानकर नुकसान उठाया था। उसी शाम एक और हादसा पेश आया। मैं जब्बार का सहारा लिए गुसल खाने से निकल रहा था कि एक खंजर लहराता हुआ आया और सामने वाले दरवाजे में पियुसत हो गया। मेरा अंदाज़ा था कि यह खंजर यकीनन सामने वाली हवेली की छत से फेंका गया था। उस वक़्त मेरा हमजाद रात का खाना लेने गया था।
जब्बार के चेहरे पर खौफ के आसार पैदा हो गए। वो मुझे लेकर जल्दी से सहन अबूर करके कमरे में दाखिल हो गया। उसके कमरे के दरवाजे की ऊपरी चौखट में वो खंजर पियूसत था। मैंने कमरे में दाखिल होते हुए देखा था कि उस खंजर के साथ कोई कागज़ भी था। मैंने मुसहरी पर लेटते ही जब्बार से कहा कि वो खंजर चौखट से खींच लाए। वो डरा डरा सा कमरे से बाहर निकला। अब उसके हाथ खंजर की तरफ बढ़ रहे थे। मैंने देखा कि उसके हाथों में कपकपाहट सी थी। खैर किसी तरह वो खंजर और उसके दस्ते में लिपटा हुआ एक कागज़ लेकर मेरे पास आ गया। मैंने बेताबी से खंजर लिपटा हुआ कागज़ खोला और पढ़ने लगा। उसमें लिखा था, शेख करामत, हम वाकिफ़ हैं कि तुम पुलिस और मिलिट्री से बचकर यहाँ छुपे हुए हो। अगर हम चाहते तो पुलिस या मिलिट्री को तुम्हारे और जब्बार के बारे में मतला कर सकते थे, मगर हमने दानिस्ता ऐसा नहीं किया, क्योंकि इससे हमें कोई फ़ायदा नहीं। और ये भी कि हम इस बात से भी आगाह है कि तुम लोगों के पास यकीनन कुछ माफूकुल फितरत कुव्वतें हैं। तुम लोग यकीनन फिर पुलिस या मिलिट्री को धोखा देकर साफ निकल जाते, जिसका मुजाहरा हम लोग खुद एक मर्तबा देख चुके हैं। इस वक्त जब जब्बार ने खुद को मिलिट्री की कैद से आज़ाद कराया था, हम बखूबी जानते हैं कि इस सिलसिले में पूरी तहकीकात कर चुके हैं कि तुम दोनों का ताल्लुक किसी भी ऐसी खुफिया तहरीक या तंजीम से नहीं जो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ पोशीदा तौर पर काम कर रही है। फिलवक्त हम अपने इन ज़राए का इजहार नहीं करना चाहते जिनके ज़रिए हमें ही पता चला कि तुम दोनों कहाँ छुपे हुए हो। हम ये भी बता दें कि हमने ये खंजर सामने हवेली की छत से तुम्हारी हवेली में फेंका है, लेकिन अगर तुम हवेली वालों से किसी भी तरह इसके बारे में इस्तफार करोगे तो वो कुछ ना बता सकेंगे, क्योंकि वो खुद इस वाक़े से बेखबर हैं और उनका हमारी तंजीम से कोई ताल्लुक नहीं। वैसे भी तुम इस सूरत हाल में नहीं कि इनसे पूछ गूछ कर सको, लेकिन हमने सिर्फ तुम्हारी इतला के लिए ये तजर्बा किया है कि हम तुम्हारे दुश्मन नहीं, दोस्त हैं। इसका खुला सबूत यही है कि तुम इस वक्त भी हवेली में मौजूद हो। हम अपने बारे में मुख्तसर इतना लिख देना काफ़ी समझते हैं कि हमारा ताल्लुक एक ऐसी मुल्क गिर खुफिया तंजीम से है जो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ है और उनको इस सरज़मीन से हमेशा के लिए ख़त्म कर देना चाहती है। इस सिलसिले में हमने अब तक लातादाद कुर्बानियाँ दी हैं और आइंदा भी इसका हौसला रखते हैं। हम तुम लोगों से भी दोस्ती और भरपूर तावन के ख्वाहिशमंद हैं। अगर तुम लोग हमारे इस नेक और अजीम मकसद से मुतफिक हो और हर तरह हमारा साथ देने पर तैयार हो तो कल शाम उसी वक्त ये खंजर इस चौखट में पियोसत कर देना जहाँ से आज उसे निकाला है। इसके बाद हम तुमसे राब्ता पैदा कर लेंगे, एक मुहब्बे वतन। मैंने पूरा ख़त पढ़ लिया। इस ख़त ने मुझे बहुत मुतासर किया। मैंने ख़त जब्बार की तरफ बढ़ाया। जब वो ख़त पढ़ चुका तो मैंने उसके चेहरे को बगौर देखा, लेकिन मुझे उस पर ऐसे तासरात नज़र ना आए जिनसे ये अजहार होता कि वो भी मेरी तरह इस तहरीर से मुतासर हुआ है। उसका रद्द अमल ये था जैसे उसकी नज़र में ये कोई ख़ास बात ना हो। हमने इससे पहले कभी इस नहज पर सोचा नहीं था। जब्बार ने ख़त मुझे वापस कर दिया। उसी अरसे में हमजाद खाना लेकर आ गया। मैंने उसे भी वो ख़त दिखाया। जब वो ख़त देख चुका तो मैंने उससे कहा, ये सब ठीक तो है कि मैं उन लोगों के लिए ख्यालात से पूरी तरह मुतफिक हूँ, मगर मसला सिर्फ कल शाम का है, जबकि हमें आज ही रात हर कीमत पर यहाँ से कलकत्ते के लिए रवाना हो जाना है। अगर आप वाकई उन लोगों का साथ देने पर आमादा हैं तो उनसे राब्ता पैदा करना कोई मुश्किल काम नहीं। उसके लिए मैं मौजूद हूँ। लेकिन फ़िलहाल दूसरा मसला दरपेश है। हमें पहले कलकत्ते पहुँचकर मैं पारा से निमटना है, उसके बाद ही कुछ सोचा जा सकता है, हमजाद ने कहा। हमजाद ने मेरी मुश्किल हल कर दी। मैंने उसकी बात से इत्तफाक किया, लेकिन मैं ये भी चाहता था कि वो लोग जिन्होंने मुझे ख़त लिखा है उनके इल्म में कम अज़ कम ये बात आ जाए कि मैं उनसे पूरी तरह मुत्तफिक हूँ। इसके बाद मैं पारा से निमट कर हमजाद के ज़रिए मैं जब चाहूँगा उनसे राब्ता कर लूँगा। इसलिए ये मैंने फ़ैसला किया कि ख़त की हदायत के मुताबिक खंजर दरवाजे की ऊपरी चौखट में पियूसत करने के बाद ये हवेली छोड़ी जाए, और ये काम मैंने उस वक़्त के लिए उठा रखा
जब रात के वक्त हम यहाँ से जाना लगेंगे। अभी मेरे सामने कई मसले थे। मैं पारा से निमटने के बाद सबसे पहले मुझे अपनी टांग के इलाज की फिक्र थी, जिसे वक्ती तौर पर हमजाद ने ऐसा कर दिया था कि अब मुझे ज़रा बराबर तकलीफ़ महसूस नहीं होती थी। हाँ, अलबत्ता मैं उसे इस्तेमाल करने से कासिर था। तकरीबन निसफ शब के बाद हम हवेली से रवाना हुए। रवानगी से कबल मेरी हदायत पर जब्बार ने वो खंजर दरवाज़े की चौखट में प्यूसत कर दिया था और एहतियातन उस खत को जला दिया था जो इस खंजर के साथ हमें मौसूल हुआ, ताकि आइंदा किसी मौका पर ये खत पुलिस के हाथ ना लग जाए। जब हम दोनों रवाना हुए तो पूरे शहर पर सन्नाटा तारी था। कभी कभार चौकीदार की सदा ज़रूर सुनाई देती थी या कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें सकूतो शब को मजरूह कर देती थीं, क्योंकि सफ़र तवील था और हमें गाज़ियाबाद पहुंचना था। इसलिए एहतियात के पेश नज़र हमजाद ने मुझे और जब्बार को बेहोश कर दिया। मेरी आंख खुली तो मैं खुद को ट्रेन में पाया। बराबर वाली बर्थ पर ही जब्बार मौजूद था। अब तक गालबन बेहोश था। उसका हमजाद उस पर झुका हुआ था, शायद उसे होश में लाने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि मैंने देखा कि उसका जिस्म खुद ब खुद कई दफ़ा हिला था। चंद लम्हों बाद ही उसने आंखें खोल दी और गालबन उसे भी मेरी तरह ट्रेन में देखकर हैरत हुई। उसके चेहरे से यही ज़ाहिर हो रहा था कि मेरी नज़र अपने हमजाद पर पड़ी। मेरे कुछ पूछने से पहले ही वो कुछ बोला। गाज़ियाबाद पहुँचते पहुँचते इतना वक़्त नहीं रहा था कि हम आप दोनों को होश में लाते, फिर गाड़ी में सवार करते। जब हम वहाँ पहुँचे तो गाड़ी आखिरी सीटी देकर चल पड़ी, जबकि गाड़ी कुछ और आगे निकल गई और वीरान इलाका शुरू हो गया। तो हमने फर्स्ट क्लास के इस डब्बे में अपने आप को पहुंचा दिया। आप दोनों के टिकट, कपड़े वगैरह और ज़रूरी सामान इन दोनों सूट केसों में मौजूद है जो ऊपर रखे हुए हैं। हमने आप दोनों को उसी वक्त बेदार किया जब हम मुकम्मल इंतज़ाम कर चुके थे। अब फ़िक्र की कोई बात नहीं। 4 दिन के तवील और थका देने वाले सफ़र के बाद हम शहर अफसों के सरजमीन बंगाल की हदूद में दाखिल हुए। वो बंगाल जिसके बारे में मैंने बचपन से अजीबो-गरीब कहानियाँ सुनी थी, जिसके कदीम बाशिंदों के बारे में नाकाबिले फ़हम और पुरस्रार दास्तानें मशहूर थीं, जिन पर मैंने कभी यकीन नहीं किया, मगर मेरे साथ पेश आने वाले वाक़यात ने उनकी सदाकत रोशन कर दी। मैं उस सरजमीन पर नहायत पुरस्रार और अजीब हालात से दो चार हुआ, जिनका तज़किरा मेरी सरगुज़श्त में आगे चलकर आएगा। इन 4 दिनों में जब्बार का जाग जाग कर बुरा हाल हो चुका था। उसके हमजाद ने हस्बे आदत उसे एक लम्हे को आंख ना झपकने दी थी। जब गाड़ी स्टेशन पर रुकी तो मेरी जान में जान आई। मुझे खतरा था कि कहीं जब्बार नींद की झोंक में कोई गलत हरकत ना कर दे। मैंने भी साखियों के सहारे ट्रेन से उतरा। मैं अपनी ज़िंदगी में पहली बार कलकत्ता आया था और गालबन जब्बार भी, लेकिन हमजाद मुझे रास्ते में ही सब कुछ बता चुका था कि हमें कहाँ ठहरना है और क्या करना है। अब हम एक तरह से ख़तरे की हदूद में दाखिल हो चुके थे। हमें यहाँ कदम कदम पर मुहतात रहना था और हमारा उठाया हुआ कोई भी गलत कदम हमें बेहानक नेताइज से दो चार कर सकता था, क्योंकि हमारे इल्म में था कि मैं पारा ने किसी भी तरह यहाँ की पुलिस को हमारे पीछे लगा दिया तो हमारे लिए मुसीबतें खड़ी हो जाएंगी। इसलिए प्रोग्राम ऐसा बनाया गया कि मैं पारा को संभलने का मौका ही ना दिया जाए और ना ही वो यहाँ से कहीं फरार होने में कामयाब हो सके। हमारे प्रोग्राम में सिर्फ एक बात माने थी, वो ये कि हमें बहरहाल पूरा एक दिन खामोशी के साथ कलकत्ता में गुजारना चाहिए और रात के वक्त हमला करना था। अगर किसी तरह उसने ये पता चला लिया कि हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं या उसे हमारा ख्याल आ गया
تو معاملہ بگڑ سکتا ہے۔ حمزاد پر بے خبری میں حملہ کرنا چاہتا تھا، مگر شاید تقدیر ہمارا ساتھ دے رہی تھی۔ ہم ٹرین سے اتر کر سارے دن لوئے چیتر پر روڈ کے ایک مسافر خانے میں آرام کرتے رہے، اور رات کے وقت حمزاد نے بتایا کہ ابھی تک میں پارا ہم لوگوں کی طرف سے لا علم ہے، حالانکہ اس کی پھوپھی یعنی طبیب خاص ارشاد احمد خان کی چھوٹی بہن عرفانہ کا فلیٹ بھی لوئر چیت کے روڈ پر ہی تھا جہاں میں پارا ٹھہری ہوئی تھی۔ رات ہوتے ہی دونوں حمزاد ہمیں خاموشی سے مسافر خانے سے نکال لے گئے۔ اس مرتبہ میں نے احتیاطاً جبار کو بھی اپنے ساتھ ہی رکھا تھا۔ کچھ دیر بعد ہم فلیٹ کی گیلری میں تھے۔ میرے پاس اس وقت بھی بیساکھیاں موجود تھیں اور جبار بھی پوری طرح میری خبر گیری کر رہا تھا کہ کہیں میں کسی چیز سے الجھ کر گر نہ پڑوں، مگر ایسا کوئی حادثہ پیش نہیں آیا۔ ہماری خوش قسمتی ہی تھی کہ میں پارا تنہا میں ایک کمرے میں مل گئی جس کے دروازے بھی کھلے ہوئے تھے۔ کمرے میں شمع دان روشن تھا۔ آج زندگی میں یہ پہلا موقع تھا کہ میں نے مائے پارا کو خوابیدہ حالت میں دیکھا، اور نہ ہر بار وہ مجھے جاگتے ہوئے ملی تھی۔ شاید یہی اس کی بد نصیبی تھی۔ دونوں حمزاد کمرے میں داخل ہو چکے تھے۔ پھر اچانک مجھے ایسا لگا کہ بجلیاں کوند گئی ہوں، لیکن کوئی آواز سنائی نہ دی۔ کافی دیر کمرے میں یہ تماشا جاری رہا اور ہم دونوں سہمے ہوئے کھڑے رہے۔ پھر انہی بجلیوں کا ایک جال سا میں پارا کی مسحری پر محیط ہو گیا۔ ایسا ہوتے ہی وہ ایک دم سوتے سوتے اچھل پڑی اور کھوئی کھوئی نظروں سے چاروں طرف دیکھنے لگی۔ اس نے ایک بار اٹھنا چاہا، مگر روشنیوں کے اس جال سے ٹکرا کر پھر بستر پر گر پڑی۔ میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو بہہ آئے اور وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی، شیخ تم نے یہ بہت برا کیا۔ آواز کچھ زیادہ بڑھانے کے سبب اس کا فقرہ ادھورا ہی رہ گیا۔ میں فتح و کامرانی کے نشے میں چور اس مغرور اور سرکش میں پارا کی شکست کا نظارہ دیکھ رہا تھا جس نے میری زندگی اجیرن کر دی تھی۔ یہ خیال آتے ہی جیسے میرے سارے زخم ہرے ہو گئے۔ تم کہتی ہو میں نے برا کیا، کیا تم وہ دن بھول گئی جب تم نے کہا تھا کہ شیخ ایک نیام میں دو تلواریں نہیں رہ سکتی، اور اس کے بعد تم نے مجھے پے در پہ دکھوں اور مصیبتوں میں مبتلا کر کے میرٹھ چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور کر دیا، اور اس وقت سے اس دن تک جب تک تم نے مجھے آخری بار اپنے فریب میں مبتلا کیا، کیا کیا قیامتیں مجھ پر گزر گئیں، مگر میں نے تم سے کبھی گلہ نہیں کیا کہ تم نے میرے ساتھ برا کیا۔ میری بات سن کر میں پارا کا جھکا ہوا سر اٹھا۔ میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں میں عجیب بے بسی تھی۔ پھر وہ بولی، اس بار اس کی آواز میں براہٹ نہیں تھی، تم نے مجھ پر بے خبری میں حملہ کیا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ اگر روشنیوں کا جال صبح تک مجھ پر محیط رہا تو میری ساری قوتیں سلب ہو جائیں گی۔ اور پھر اس کی آواز میں ایک دم سختی آ گئی، مگر میں تم سے رحم کی بھیک نہیں مانگوں گی، کیونکہ میں نے بھی کبھی تم پر رحم نہیں کیا۔ یہ میرا اپنا ہی قصور ہے۔ اگر آج بھی میں اپنی عبادت میں مصروف ہوتی تو تم کبھی مجھ پر قابو نہ پا سکتے تھے۔ میری عبادتوں کا مطلب غالباً تم اچھی طرح سمجھتے ہو۔ تمہاری عبادتوں اور ریاستوں سے میں بخوبی واقف ہوں۔ مجھے یہ سب بتانے کی ضرورت نہیں، میں تمہاری رگ رگ پہچانتا ہوں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج میں نے تمہاری سرکشی پر قابو پا لیا۔ میرے لہجے میں طنز تھا جسے میں پارا نے بھی بخوبی محسوس کیا۔ تو پھر جاؤ جشن مناؤ کہ تم نے میں پارا کو شکست دی، سیگن کی بیٹی سے تم ہار گئی۔ یہ کہتے ہوئے وہ ایک دم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اسی وقت حمزاد نے مجھے چلنے کا اشارہ کیا۔ اب ہمیں کل صبح تک کا انتظار کرنا ہے، اس صبح کا انتظار جب میں پارا کی تمام حیرت انگیز قوتیں سلب ہو جاتی اور میرا حمزاد اس کے وجود پر سے پرسرار بجلیوں کے جال کو ہٹا لیتا۔ پھر اس صبح کے بعد مجھے آنے والی رات کا بھی انتظار کرنا تھا، اس رات جس کا دامن میں میری تشنہ آرزو میں سیراب ہوتی۔ میں بیساکھیوں کے سہارے بہت آہستہ آہستہ کمرے کے دروازے کی طرف بڑھا، لیکن یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ جبار اب تک
مبہوت سا میں پارا کے سامنے کھڑا تھا۔ اس وقت میں پارا کی اور اس کی نظریں ایک دوسرے سے ملی ہوئی تھی۔ میرے ہمزاد نے اس کا شانہ ہلایا اور وہ جیسے خواب سے چونک اٹھا۔ وہ کمرے سے نکلتے نکلتے بھی پیچھے مڑ مڑ کر دیکھتا جا رہا تھا۔ اس نے میں پارا کو پہلی بار دیکھا تھا اور پہلی بار دیکھ کر تقریباً میری بھی یہی حالت ہوئی تھی جو اس وقت جبار کی تھی۔ میں پارا واقعی اتنی ہی حسین تھی کہ آدمی بے ہوش و حواس کھو بیٹھے۔ دونوں ہمزاد ہمیں پھر مسافر خانے میں لے آئے۔ وہ تمام رات میں پارا کے حسین تصور میں گزار دی۔ رہ رہ کر اس کا سراپا میری آنکھوں میں گھومتا رہا۔ وہ ایک ایک منظر مجھے یاد آیا جب میں نے اس کے قیامت خیز حسن کو اس عالم میں دیکھا تھا جس کے بعد کوئی علم نہیں ہوتا، جہاں حجابات کے تمام پردے اٹھ جاتے ہیں، جہاں صرف بے خودی اور سرشاری رہ جاتی ہے، اور کسی ایسے ہی حسن مکمل کو دیکھ کر آدمی سوچنے لگتا ہے کہ جس فنکار نے یہ حسن تخلیق کیا ہے اس نے صدیوں سے اسے سوچا ہوگا۔ میں اس رات آنے والے رومان انگیز خیالات میں محو تھا اور اسی میں صبح ہو گئی۔ صبح ہوتے ہی ہمزاد کو لوٹا اسٹریٹ میں ایک فلیٹ کا انتظام کر دیا اور ہم منہ مانگی پگڑی دے کر مسافر خانے سے اس فلیٹ میں منتقل ہو گئے۔ وہ پورا دن میں نے کس طرح گزارا یہ میں ہی جانتا تھا۔ میری کیفیت ایک ایسے شخص کی تھی جو دریا کے کنارے پیاسا کھڑا ہو اور اسے یہ اجازت نہ ہو کہ وہ اپنی شدید پیاس دور کر سکے۔ ہجر کی طویل اور تھکا دینے والے لمحات کے بعد اب وہ رات آنے والی تھی جو میری امنگوں اور آرزوؤں میں کچھ نئے رنگوں کا اضافہ کر دے گی، جو میرے زخم کا مرہم بنے گی۔ ساری کلفتیں اور مصیبتیں، سارے رنج و ملال جیسے اس آنے والی رات نے ذہن سے محو کر دیے تھے۔ میں نے ان لمحات کی کیفیت شاید پوری طرح بیان نہیں کی۔ اگر میں اپنے محسوسات کو لفظوں میں منتقل کر سکتا، اگر میں اپنے جذبوں کو پیرہن عطا کرنے پر قادر ہوتا تو شاید لفظوں کے معنی بدلنے پڑتے، مجھے اپنی کیفیت بیان کرنے کے لیے نئے سے نئے لفظ تلاش کرنے پڑتے، اور شاید پھر بھی لفظ میرا ساتھ نہ دیتے۔ مجھے اب صرف اتنا یاد رہ گیا ہے کہ میں نے اس سے پہلے کبھی کسی کا اتنی شدت سے انتظار نہیں کیا جتنا میں اس رات کا انتظار کیا، وہ رات جو میں پارا کو شکست سے ہمکنار کرے گی۔ میں سفر ہی کے دوران میں ہمزاد سے یہ بھی دریافت کر چکا تھا کہ جب میں پارا کی قوتیں سلب ہو جائیں گی تو کیا وہ پھر بھی اتنی ہی حسین و دلکش رہے گی، اور ہمزاد نے مجھے بتایا تھا کہ اس کا حسن صرف اس وقت تک برقرار رہے گا جب تک وہ مدت پوری نہیں ہو جاتی جس کے لیے اس نے عمل کیا ہے، اور میرے علم میں تھا کہ ابھی مدت کو پورا ہونے میں تقریباً 7-8 مہینے تھے جس وقت اس نے اپنا عمل شروع کیا تھا۔ میں میرٹھ ہی میں موجود تھا اور میں نے ہمزاد سے اس پر کئی بار حملے بھی کرائے تھے مگر اس کے عمل میں رکاوٹ نہ ڈال سکا۔ رات ہوتے ہی میں نے ہمزاد کو طلب کیا اور بے تابی سے بولا، اسے لے آؤں، اس قرار جان کو لے آؤ، میں اب بغیر اس کے ایک لمحہ بھی نہیں رہ سکتا۔ میری موجودگی میں تم ایسا نہیں کر سکتے، اس پر میرا حق ہے کیونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ میں کل رات ہی اسے شادی کرنے کا فیصلہ کر چکا ہوں۔ یہ آواز جبار کی تھی جس کے وجود میں نے فراموش کر دیا تھا۔ جبار، ہوش میں آؤ، کیا تمہیں معلوم ہے کہ تم شیخ کرامت سے ہم کلام ہو؟ میں چیخا، ہاں مجھے علم ہے، مگر تمہارا اور میرا معاملہ مختلف ہے۔ تم صرف ابو الحاص ہو اور میں اس سے عشق کرتا ہوں، تم مجھ پر ظلم نہیں کر سکتے۔ بکواس مت کرو، میں اتنی زور سے چیخا کہ مجھے کھانسی آ گئی، ورنہ کیا تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے؟ جو قوت تمہارے پاس ہے وہ میرے پاس بھی ہے۔ جبار نے طیش میں آ کر کہا، کیا تمہیں الفاظ کے معنی معلوم ہیں کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم شیخ کرامت سے ٹکرانے کی کوشش کر رہے ہو۔ میں نے بمشکل اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا، میں نے جو کچھ کہا ہے میں بخوبی اس کے معنی جانتا ہوں۔ میں ہرگز میں پارا کو تمہاری بھینٹ نہیں چڑھنے دوں گا۔ جبار نے ترکی بے ترکی جواب دیا۔ احسان فراموش، میں آخری مرتبہ پوری قوت سے چیخا اور پھر ایک دم
اپنے حمزاد سے مخاطب ہو گیا تاکہ اسے جبار کی دھجیاں اڑانے کا حکم دوں، لیکن اس سے پہلے کہ میں حمزاد کو کوئی حکم دے سکتا مجھے اس کی سرد آواز سنائی دی جس نے میرے تن بدن میں آگ لگا دی۔ جبار صحیح کہتا ہے، اسے واقعی میں پارا سے عشق ہے، آپ کو اس کے حق میں دستے بردار ہو جانا چاہیے۔ میں نے اس سلسلے میں تم سے کوئی مشورہ طلب نہیں کیا، میں نے انتہائی ضبط سے کام لیتے ہوئے کہا، اور میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ اس احسان فراموش کی دھجیاں بکھیر دو۔ آپ غلطی پر ہیں۔ مجھے حمزاد کی آواز میں حکم عدولی کا عنصر نظر آیا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ حمزاد بھی سرکشی پر آمادہ نظر آ رہا تھا۔ اس سے پہلے اس نے کبھی میرے کسی حکم کو ماننے سے اجتناب نہیں کیا تھا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ میری بے بسی پر جبار مسکرا رہا تھا۔ میرے لیے اب مزید برداشت کرنا مشکل تھا۔ میں حمزاد پر برس پڑا۔ میں تم سے جو کچھ کہہ رہا ہوں کرو، تمہیں یہ حق نہیں پہنچتا کہ غلط اور صحیح کا فیصلہ کرو، مگر میں اس پر مجبور ہوں۔ حمزاد نے جواب دیا۔ تمہیں کس نے مجبور کیا ہے؟ میں نے سوال کیا۔ میری صداقت نے، حمزاد بولا۔ بکواس! مجھے اپنے حمزاد پر بھی شدت سے غصہ آ گیا۔ اسی وقت مجھے جبار کی آواز سنائی دی۔ وہ مجھ سے مخاطب تھا۔ میں اب تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ میرے اور تمہارے راستے اب مختلف ہو چکے ہیں۔ میں اسی وقت یہ جگہ چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ تم میں پارا کو اپنے ہوس کی آگ میں نہ جلا پاؤ گے۔ وہ میری ہے اور میری رہے گی، کیونکہ تمہارے مقابلے پر میرا جذبہ صادق ہے۔ میں پتھر سا بنا اس کی باتیں سنتا رہا، سوٹ کیس اٹھا کر اسے فلیٹ سے جاتے ہوئے دیکھتا رہا، جیسے ہی سب کچھ حقیقت نہ ہو، کوئی نہایت تکلیف دہ خواب میں ہو۔ میں نے خود کو اتنا بے بس اور لاچار کبھی محسوس نہیں کیا۔ جب بار چلا گیا تو میں ایک دم چیخ پڑا، اب تم بھی دفع ہو جاؤ۔ حمزاد جواب اب تک میرے پاس کھڑا تھا، میرا یہ فکرہ سنتے ہی غائب ہو گیا۔ میری دنیا اندھیری ہو چکی تھی۔ حمزاد ہی میرے لیے سب کچھ تھا، اور آج اس نے پہلی مرتبہ میرا حکم ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ میرے لیے اس سے زیادہ تکلیف دہ بات کیا ہو سکتی تھی کہ اچانک منزل میرے قریب آ کر بہت دور ہو گئی تھی، اتنی دور جس کا میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ سب کچھ اچانک اور دیکھتے ہی ہو گیا۔ مجھے اپنی روح جھلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ بار بار میری آنکھوں میں پارا کا چہرہ گھومتا اور میں تلملا کر رہ جاتا۔ Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away.